अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ हुदा माजिद और आप हैं इस वक्त ज़ोया अली शाह के सेकंड चैनल फ्रिक्शन फ्रेंजी नॉवेल्स पर। इश्क रोमांचा बाय ज़ोया अली शाह की एपिसोड नंबर 48 है। चलें स्टार्ट करते हैं। शाह ने माहौल को बेहतर बनाने के लिए सर को झटकते हुए ऐसे अंदाज से कहा था कि मीरब की हंसी छूट गई। मीरब को हंसते हुए देखकर वो गुड़िया के चेहरे पर भी मुस्कुराहट फैल गई। रोमान शाह ने अपनी परेशानी वाले जज्बात को कंट्रोल करते हुए मीरब को संभाल लिया। वो जानता था कि इस वक्त मीरब बहुत परेशान हो चुकी है। हनुमान शाह मीरब को परेशान नहीं देख सकता था। जानशाह के लिए तो दुनिया की किसी भी सख्ती का सामना करना आसानी से कर सकता था। वो जानता था कि रायन को इस वक्त समझाना बहुत मुश्किल है। रायन का रद्द-ए-अमल इस तरह का होगा, इसका अंदाजा इसे नहीं था। अगर होता तो वो पहले रायन को एतमाद में लेता। पता नहीं कैसे मेरे दिमाग से निकल गया कि वो मेरा बेटा है और मीरब को किसी के साथ बांटना इसके लिए आसान नहीं है। दिल में सोचकर मीनू को दिलासा देते हुए खामोशी से रायन के दरवाजे को खटखटाया रहा था, मगर दूसरी तरफ से मुकम्मल सुकूत छाया हुआ था। रायन, ओपन द डोर। रायन, दरवाजा खोलो। फर्स्ट सेंड हर आउट फ्रॉम रूम। शी कांट स्टे विद मीरब। पहले इसे हमारे कमरे से बाहर भेज दें, वो मीरब के साथ नहीं रह सकती। वी कैन डिस्कस दिस मैटर सिटिंग डाउन। ओपन द डोर। हम इस बात पर बैठकर बात कर सकते हैं, दरवाजा खोलो। नो, अंटिल यू सेंड हर अवे I will not open the door and we cannot discuss anything. नहीं, जब तक आप इसको नहीं भेजेंगे मैं दरवाजा नहीं खोलूंगा और हम कोई बात भी डिस्कस नहीं करेंगे। Ryan, you know, I don't like two children at all. If you have anything to say, sit down with me and I will listen to everything you say. राइम, आप जानते हैं मुझे बदतमीज बच्चे बिल्कुल पसंद नहीं है। अगर आपको कोई बात करनी है तो मेरे साथ बैठकर बात कीजिए, मैं आपकी हर बात सुनूंगा। राय मीरब का बेटा था, इसके लिए इसका अंदाज भी मीरब के जैसे था। वो इसकी हरकतें मीरब जैसी थी। जब तक शाह का लहजा नरम रहता था तब तक वो दोनों शाह के सर पर चढ़कर नाचते थे, मगर जैसे ही शाह को गुस्सा आता था दोनों की हिरकड़ी मिनटों में निकल जाती थी। राम ने दरवाजा खोल दिया था मगर खुद वापस जाकर बेड पर मुंह फैलाए हुए पाँव लटकाकर बैठा हुआ था। शाह ने एक थम का साइन मीरब को दिखाकर रूम में अंदर जाकर दरवाजा बंद कर लिया था। परेशान मत हो भाई, भाई को बाबा ठीक कर लेंगे। मुझे आप मुझे अपना नाम बताएं, मेरी बेटी का नाम क्या है? मीरब ने प्यार से इसे सोफे पर बिठाते हुए पूछा था। मेरा नाम आयत है। वो बहुत मोहब्बत से अपना नाम बता रही थी। इसकी आवाज में ऐसी मिठास थी कि मीरब की जुबान से बेख्तियार माशाल्लाह निकल गया। कितना प्यारा लगेगा जब इसके नाम के साथ शाह का नाम आएगा, आयत रोमान शाह। ये सोचते हुए इसके छोटे छोटे हाथों को चूम रही थी। मीरब ने दिल से इस नन्ही गुड़िया को अपनी जिंदगी का अहम हिस्सा मान लिया था। वो वाकई दिल से अपनी बेटी के तौर पर कबूल कर चुकी थी और दिल में रब से दुआ कर रही थी कि राहिम इस प्यारी बच्ची को अपने जहन के तौर पर, अपनी बहन के तौर पर कबूल कर ले। रोमांचा रूम में रायन के करीब आकर कुछ देर खामोशी से बैठा रहा। रायन मुंह फुलाकर दोनों हाथ सीने पर बांधे हुए इस वक्त शाह से कोई बात नहीं करना चाहता था। इसके चेहरे के तासुरात ये बताने के लिए काफी थे। रायन, आयत बहुत प्यारी है, वो तुम्हारा बहुत ख्याल रखेगी। शाह ने नरमी से कहा। मुझे इसका ख्याल नहीं चाहिए, मेरा ख्याल रखने के लिए मामा और आप हो। प्लीज इसको यहाँ से भेज दें। रायन ने रूड से अंदाज से कहा। व्हाट्स द प्रॉब्लम विद हर? तुम्हें इससे मसला क्या है? She will take my mom and dad away from me. That's why I don't like her. वो मुझसे मेरे मामा पापा को छीन लेगी, इसलिए वो मुझे अच्छी नहीं लग रही। I won't be like that. You will get the love. That means that it means for you, and she will get the love with that means for her. A son loves is unique, and a daughter loves is a unique. So no one can take someone else's place. ऐसा कुछ नहीं होगा। तुम्हारे हिस्से की मोहब्बत तुम्हें मिलेगी और इसके हिस्से की मोहब्बत इसे मिलेगी। बेटियों का प्यार अपनी जगह होता है और बेटों का प्यार अपनी जगह। कोई किसी की जगह नहीं ले सकता। You know how much she will care for you. She will always pray for you, talk to you and play with you. Why are you feeling jealous for her? You know, when Mira Popo was not married, she used to stay with me. We still remember those times. We played a lot and had a lot of fun. All of this could be yours too, if you accept your sister with love. तुम जानते हो कि वो तुम्हारा कितना ख्याल रखेगी, हमेशा तुम्हारे लिए दुआएं करेगी, तुमसे बातें क्या करेगी, तुम्हारे साथ खेला करेगी। क्यों तुम इसके जेलसी फील कर रहे हो? तुम जानते हो मेरा पप्पो की जब शादी नहीं हुई थी वो मेरे साथ रहती थी। हम इस वक्त को बहुत आज भी बहुत याद करते हैं। हम बहुत खेलते थे, बहुत मजे किया करते थे। ये सब कुछ तुम्हें भी मिल सकता है अगर तुम प्यार से अपनी बहन को एक्सेप्ट कर लो। रैम, तुम जानते हो कि बहन कितनी प्यारी और मुकद्दस हस्ती होती है। वो हमेशा बगैर किसी मतलब के अपने भाइयों की जिंदगी और तंग तंदुरुस्ती के लिए दुआएं करती है। अगर तुम मेरी बातों को समझोगे तो तुम्हें आयत की रूह में एक
बहुत अच्छी बहन और एक बहुत अच्छा दोस्त मिलेगा, और अगर तुम इसकी हिफाजत शामिर मामू की तरह और मेरी तरह करोगे तो एक दिन तुम दोनों बहन भाइयों को देखकर हर कोई रश्क करेगा। रायम अपने बाबा की बातों अब अपने ध्यान से सुन रहा था। इसके चेहरे की सख्ती और आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगा था, जैसे इसने इसकी दिल की दीवारों को नरम कर दिया हो। इसकी आंखों में अब एक नरम सी चमक आ चुकी थी। वो दिल में तब्दीली के आसार वाज़ेह हो रहे थे। वो जान चुका था कि इसकी जिंदगी में मोहब्बत और हिमायत का नया बाब शुरू हो चुका होने वाला है, और अब वो इसे इनकार नहीं कर सकता था। खुरम और जैन दोनों जमीनों पर घूमने के लिए निकल गए थे, और बिया फार्म हाउस के रूम में आकर रूम से बैठकर खिड़की से बाहर के मंजर को देख रही थी। खुरम ने अचानक से फार्म हाउस के रूम में आकर बिया के कमर पर हाथ रखते हुए झटके से अपनी जानिब घुमाकर पूरी शिद्दत से इसकी पंखुड़ियों पर झुकते हुए नाजुक पंखुड़ियों को अपने लबों में कैद करके मोहब्बत का गहरा लम्स महसूस करवाया था। कुछ लम्हों की मोहब्बत भरी घुटन के बाद इसकी पंखुड़ियों को आजादी बख्शते हुए पीछे हुआ। साईं, जी साईं की जान, साईं थोड़ी सी शर्म करने इस वक्त अपनी जमीनों पर आए हैं, कोई देख लेगा। बिया ने खफगी और शर्म से लाल होते हुए अपनी अंखुड़ी सांसों को बहाल करते हुए कहा। शर्म से अपनी चादर का पल्लू दांतों तले दबाए खुरम को घूर रही थी। बिया रानी, मैनू जमीनों पर जरूर है, लेकिन हम इस वक्त अपने फार्म हाउस के कमरे में हैं। ये हमारी जाती हदूद है, ना कोई खुला मैदान। खुरम ने हल्की सी मुस्कुराहट के साथ बात को नजरअंदाज कर दिया। आप हमारे बेटे को अब कहाँ छोड़ आए हैं? बिया ने खुरम को दोबारा अपनी पंखुड़ियों पर छुपते हुए देख तेजी से सवाल किया। खुरम ने नरमी से हंसते हुए बिया की चालाकी पर नफी में सर को हिलाया। वो समझ गया था कि बिया इससे बचने की पूरी कोशिश कर रही है। हमारा शेर मुंशी के साथ अपनी जमीनों का दौरा कर रहा है। वो जमीनों का अच्छा खासा ख्याल रख सकता है। मुझे लगा आज थोड़ा वक्त इसकी माँ को देना भी जरूरी है। खुरम की आंखों में खुमारी की तेज लहरें बिया के वजूद को सुलगा रही थी। आप हमेशा अपनी बातों में जीत जाते हैं, लेकिन ये ना हो कि हमारा बेटा नाराज हो जाए कि आप इसे छोड़कर अपनी इसकी माँ के पास पहुंच गए हैं। बिया ने नजर झुकाते हुए मुस्कुरा कर कहा। खुरम ने बिया को झटके से अपने करीब करते हुए गहरी नजरों से देखा। नाराज नहीं होगा, वो जमीनों की जिम्मेदारी सीख रहा है, और मैं अपनी बिया को वो वक्त दे रहा हूँ जो हमेशा से डिजर्व करती है। इजाजत है कि मैं अपनी कीमती वक्त तुम पर निछावर कर सकूं, मोहब्बत बनाकर। खुरम के शौहर अन, अंदाज पर बिया शर्मा गई थी। बिया ने शर्म से खुरम के सीने पर सर रख लिया। खुरम ने इसकी कमर के गिर्द सख्ती से बाजू लपेट लिया। बाहर जमीनों का सुकून कमरे के अंदर की गर्म जोशी में घुल रहा था। खुरम के अल्फाज बिया के दिल पर मोहब्बत की गहरी सब्र कर रहे थे। बिया, तुम्हारे बगैर जिंदगी का कोई लम्हा मुकम्मल नहीं, इसलिए आज का दिन सिर्फ तुम्हारा है। आज मैं तुम्हें फार्म हाउस पर मोहब्बत कैसे की जाती है ये सिखाऊंगा। साईं, आप मेरे सर के साईं हैं। आपका मुझ पर पूरा हक है, मगर आपने मुझे जितने प्यार करने के अंदाज सिखाए हैं, मेरी आने वाली सारी जिंदगी के लिए इतना ही काफी है कि आप पर रहम करें, मुझ पर। मियाँ ने धीमी मुस्कुराहट के साथ खुरम की कमीज को मुट्ठी में जकड़ते हुए इसके सीने में सर को छुपा रखा था। मुझे रहम नहीं आता, मुझे तो बस प्यार करना आता है। आ तुझे करके दिखाऊं, खुरम ने गहरे और भारी लहजे में खुमारी से देखते हुए कहा। वो बिया को मजबूती से अपनी बाहों में ले चुका था। इसके मजबूत बाजों की गिरफ्त ने बिया को लम्हे भर के लिए बेख्तियार कर दिया था। वो इससे नरमी के साथ उठाकर करीब रखी चारपाई पर लाया और आस्तीकी से लिटा दिया। खुरम ने आंखों में मोहब्बत के शदीद जज्बात झलक रहे थे। वो झुककर बिया के चेहरे के करीब आया, कान की लो पर लब रखकर इसके पूरे वजूद में सनसनाहट की लहरें दौड़ाती। तू मेरी है, सिर्फ मेरी, और मैं आज तुझे बताऊंगा, सिर्फ मोहब्बत महसूस करने का नाम नहीं, बल्कि हर हद से गुजर जाने का नाम है। धीमी आवाज में सरगोशी बिया ने मुस्कुराते अपने आप को खुरम के हवाले कर दिया था। बाहर खिड़कियों से हल्की हवा के झोंके आ रहे थे, लेकिन कमरे के अंदर मोहब्बत की शिद्दत में हर एहसास को गर्म कर दिया था। खुरम का हर लम्स बिया के दिल की धड़कनों को तेज कर रहा था। खुरम के जज्बातों की गहराई बिया के दिल पर नक्श हो रही थी। साईं, बिया ने सरगोशी में कहा, लेकिन इसके लबों पर आए अल्फाज को खुरम के शदीद जज्बों ने मुकम्मल होने नहीं दिया था। ये लम्हा इन दोनों के लिए है बहुत कीमती था, जहां सिर्फ इनके दिलों की धड़कनों की गूंज सुनाई दे रही थी। शाहमीर अपने दफ्तर की कुर्सी पर आराम से बैठा हुआ था। कुर्सी के साथ टेक लगाए हुए उसकी नजरें कागजात पर मरकूज थी। दफ्तर की खिड़कियां खुली हुई थी। बाहर सब्ज और पहाड़ों का मंजर था। आज सवाद के पहाड़ में उजली धूप माहौल को गरमाए हुए थी, और इन पहाड़ों के दामन में बहता हुआ दरिया एक दिलकश मंजर पेश कर रहा था। फिजा में खास नोयत की सुकून भरी कैफियत पैदा हुई, जो शाहमीर के दिलो दिमाग को सुकून दे रही थी। वैसे भी शाहमीर पूरी तवज्जो से अपने काम में मगन था। दफातर का माहौल मामूल के मुताबिक संजीदा था, मगर दरवाजे की आवाज के साथ एक नया चेहरा अंदर दाखिल हुआ। इस चेहरे के अंदर आते ही माहौल में बदलाव आया। एक दिलकश पुरएतमाद लड़की शाहमीर के दफ्तर में दाखिल हुई। उसने मॉडर्न अंदाज में जीन्स के ऊपर टाइट शर्ट
اور सलीके से लेदर कोट पहना हुआ था जो इसकी शख्सियत की जाज़बियत को मजीद उजागर कर रहा था। इसके ब्राउन सिल्की बाल स्टाइलिश अंदाज में कटे हुए थे जो कमर पर लहरा रहे थे और हर कदम के साथ एक नरम सी चमक फैल रही थी। हाथ में एक खूबसूरत स्टाइलिश बैग था और इसकी हाई हील्स की टक टक आवाज़ दफ्तर की खामोश फिजा में गूंज रही थी। वो बिना किसी तकल्लुफ के अंदर आई और इसकी मौजूदगी में एक बेमिसाल एतमाद और कोशिश थी जो शामिर की तवज्जो फौरन अपनी जानिब खींच रही थी। इसकी शख्सियत में खास दिलेरी और आज़म छलक रहा था जो एक गैर मामूली असर छोड़ रहा था। अस्सलाम वालेकुम एसीपी साहब, आपका काम वाकई बेहद मुतासिरकुन है और मुझे यकीन है कि आपकी क़यादत में आपकी टीम के साथ मिलकर ये प्रोजेक्ट मज़ीद बुलंदियों तक पहुंच सकता है। लड़की का अंदाज इतना पुरअतमाद था कि वो बगैर किसी हिचकिचाहट के शाहमीर के सामने आ गई और इसकी आंखों में चमक थी। वो चेहरे पर ऐसी मुस्कुराहट थी जिससे वो फौरन किसी की तवज्जो अपनी तरफ खींच सकती थी। वो अपनी खूबसूरती और दिलकशी को खूबसूरती से पेश करने में माहिर थी। इसका लिबास भी इसके एतमाद की अक्कासी कर रहा था। इसका अंदाज बिल्कुल बेतकल्लुफ था। शाहमीर अपने कागजात से नजरें उठाते हुए इसकी पर्सनैलिटी के सहर में कुछ लम्हों के लिए जकड़ा था गया। कुछ तो ऐसा था इसमें जो मैग्नेट की तरह शाहमीर पर कुछ लम्हों के लिए छा गया था। मगर शाहमीर ने फौरन से अपनी हैरत पर काबू पाते हुए संजीदा रहते हुए सलाम का जवाब दिया। वालेकुम अस्सलाम, आप कौन हैं? वो लड़की बगैर जवाब दिए चैलेंजिंग मुस्कुराहट के साथ एक कदम और करीब आते हुए शाहमीर की टेबल के करीब आकर पूरे तमाद अंदाज से रुक गई। मैं आयशा हूँ, नई एजेंट। मुझे यहाँ की सूरत हाल बेहतर बनाने का मौका मिला है और मैं आपके साथ काम करना चाहती हूँ। आपके साथ मिलकर काम करना मेरे लिए काबिल फख्र बात होगी। आयशा की आंखों में एक तजस्सुस था जो शाहमीर की शख्सियत को जांचने की कोशिश कर रहा था। इस लड़की का पूरा अंदाज एक चैलेंज की तरह लग रहा था, जैसे वो शाहमीर के काम के तरीके को बदलने के लिए किसी नए तरीकेकार पर गौर कर रही हो। वो इतनी पुरएतमाद थी कि इसने शाहमीर को बगैर किसी तकल्लुफ के अपने तौर तरीकों का हिस्सा बनाने की पेशकश की थी। शाहमीर जो हमेशा अपने फैसले खुद करता था, इसने इसकी बातों पर ज्यादा रद्द-ए-अमल न दिखाया, मगर आयशा की मौजूदगी ने पुलिस स्टेशन का माहौल बदल दिया था। मैं आपके काम के बारे में जल्द ही फैसला करूंगा। मैं अपने फैसले पर बहुत सोच समझ कर करता हूँ, शाहमीर ने सर्द लहजे में संजीदगी से कहा। शाहमीर को कभी भी ये पसंद नहीं आया था कि कोई आकर इसके काम में इस तरह मदाखलत करे। न चाहते हुए भी शाहमीर का लहजा कदरे सख्त हो गया था और इसकी आवाज़ में एक संजीदगी आ गई थी जिसकी नाराज़गी को ज़ाहिर कर रही थी। एसीपी साहब, मैं जानती हूँ आप कितने पुख्ता सोच रखते हैं, लेकिन कभी कभी नए आइडियाज़ पर गौर करना ज़रूरी होता है। आयशा ने हंसते हुए नरमी से जवाब दिया। इसके अल्फाजों में एक खास किस्म का ठहराव था। इसकी आवाज़ में इतनी मोहब्बत भरी नरम सी गूंज थी और शाहमीर इसके नज़दीक आकर और भी ज़्यादा जाज़ब नज़र लग रही थी। पता नहीं क्यों, मगर देखने में ऐसा लग रहा था जैसे वो किसी भी मौके को ज़ाया करना नहीं चाहती थी और इसने तमाम दिलकशी इसने शाहमीर को मज़ीद करीब लाने की कोशिश की थी। वो एक माया जाल की तरह लग रही थी जिसका सिरा ढूंढने से भी फ़िलहाल शाहमीर की नज़रों में नहीं आ रहा था। आपके आइडियाज़ क्या हैं और कैसे हैं, ये मैं बाद में देखूंगा, क्योंकि एसीपी शाहमीर मलिक अपने फैसले खुद करता है और फैसलों में आइडियाज़ भी अपनी मर्जी के ही इस्तेमाल करता है। शाहमीर निहायत संजीदा लेकिन चेहरे पर एक धुंधली सी मुस्कुराहट दिखाकर बोल रहा था। मैं जानती हूँ कि आप अपने फैसले और अपने आइडियाज़ के मुताबिक काम करते हैं, मगर मैं तो ये अज़्म लेकर आई हूँ कि आपके साथ काम करके मैं मज़ीद अपनी कारकर्दगी को निखारूंगी। शाहमीर की बात सुनकर आयशा ने एक दफ़ा फिर एतमाद के साथ जवाब दिया था। एक बात थी कि लड़की में कॉन्फिडेंस तो ज़रूरत से भी ज़्यादा ही था। शाहमीर के सामने से इस अंदाज से बैठकर बात करना बहुत हिम्मत की बात थी। लड़की ना तो देखने में आम लग रही थी और ना ही कोई चीज़ आम थी। इसी दौरान मिरहा, जो कि इस वक्त शाहमीर के साथ वीडियो कॉल पर थी, वो शाहमीर से वीडियो कॉल पर थी। जब शाहमीर ने इसे देखकर ये कहा कि सिर्फ 2 मिनट में एक ज़रूरी फाइल रेडी करो, इसे कुछ ही देर में फॉरवर्ड करना है, इसके बाद हम आराम से बात करते हैं। मिरहा वेटिंग पर आराम से बैठे हुए शाहमीर को देख रही थी। इसी दौरान आयशा आ गई और सब कुछ देख रही थी। आयशा का अंदाज और बातें सुनकर मिरहा को शदीद गुस्सा आ रहा था। इसकी नजरें मोबाइल स्क्रीन पर जमी हुई थी और वह हर लम्हे में शाहमीर और आयशा की बातों को अपनी आंखों से महसूस कर रही थी। इसके जहन में सवालात उठ रहे थे। क्या ये लड़की शाहमीर के करीब आना चाहती है? क्या वो इनके दरमियान कुछ ताल्लुक पैदा करने की कोशिश कर रही है? अगर मिरहा को अपने शाहमीर पर यकीन न होता तो यकीनन इस वक्त वो चीख कर ये पूछती कि यहाँ क्या हो रहा है, क्योंकि लड़की का अंदाज इस कदर लुभाने वाला था कि वो कभी किसी जाविये से एजेंट या काम करने वाली नहीं लग रही थी। इसका हर हरकत का और बर्ताव शाहमीर के करीब आने के लिए जानबूझकर डिजाइन किया गया था, जैसे वो किसी मकसद के तहत यहाँ मौजूद हो। अगर शाहमीर को इस लड़की के बारे में कुछ दिन पहले ही आगाह कर दिया गया था ताकि एक एजेंट जो इस केस को हैंडल करेगी शाहमीर के साथ मिलकर
اس گروہ کو پکڑنے کی ساری ذمہ داری اس پر تھی۔ اطلاع شامیر کو اس کے سینئر آفیسر جو کیس کے انچارج تھے اس نے دی تھی۔ اس کیس میں مدد کے لیے عائشہ کو بھیجا گیا تھا، اس لیے شاید شامیر اتنا ریئیکٹ نہ کرتا اگر عائشہ کا انداز نارمل ہوتا تو۔ یہ پیپر اور یہ فائل ہے، آپ اس کو اچھی طرح سے چیک کر لیں، باقی کی تفصیلات کل آپ کو سینڈ کر دوں گا، اس کے بعد ہی فیصلہ ہوگا ہم آگے مل کر کام کر سکتے ہیں یا نہیں۔ شاہمیر نے سنجیدگی سے فائل اس کے آگے کرتے ہوئے کہا، کیا آپ مجھے جانے کی اجازت دے رہے ہیں؟ لڑکی بہت سمارٹ تھی اور اس بات میں بھی وہ اپنی اہمیت کو برقرار رکھتے ہوئے مکمل اعتماد سے بات کر رہی تھی۔ اس کی ہر حرکت اور لفظ میں خاص جاذبیت تھی جو شاہمیر کے سامنے خود کو ممتاز بناتی تھی۔ نہیں، اگر آپ بیٹھنا چاہتی ہیں تو یہ دفتر آپ کا ہے، بیٹھے آرام سے، میں آپ کے لیے کافی منگوا رہا ہوں، مگر سوری، مجھے پیٹرولنگ پر جانا ہے۔ شاہمیر کا انداز کافی مختصر اور مصروف تھا۔ وہ ٹیبل کے قریب کھڑا تھا، ایک ہاتھ میں فائلیں پکڑے ہوئے، دوسرے ہاتھ میں فون اٹھا کر مرحا کی ویڈیو کال کٹ کرتے ہوئے موبائل پاکٹ میں رکھ لیا۔ مرحا کے چہرے کے تاثرات دیکھ کر شاہمیر کو اس وقت عائشہ پر شدید غصہ آ رہا تھا جو غلط ٹائم پر انٹری مار چکی تھی، مگر مرحا سے اس وقت کچھ بھی کہنے کا مطلب تھا موت کو دعوت دینا، وہ کسی بھی وقت پھٹ کر کچھ بھی بول سکتی تھی۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی تشویش تھی، مگر وہ اپنی ذمہ داری سے پوری طرح سے آگاہ تھا اور مرحا اس پر کتنا یقین کرتی ہے اس بات پر بھی اسے پورا یقین تھا۔ اس نے ایک نظر عائشہ پر ڈالی اور پھر بغیر کسی تکلف کے باہر جانے کے لیے قدم بڑھا دیے۔ مجھے افسوس ہے کہ آپ نے میرا استقبال اس انداز سے کیا، مگر کوئی بات نہیں، آپ پر یہ ایٹیٹیوڈ بھی سوٹ کرتا ہے۔ عائشہ نے یہ بات شاہمیر کو جاتے ہوئے دیکھ کر کہی تھی، اس کے لہجے میں ایک چمک تھی جس کے اعتماد اور چالاکی کو ظاہر کر رہی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ شاہمیر اس کے الفاظ پر توجہ نہیں دے گا، لیکن اس کا انداز یہی تھا کہ وہ اپنی موجودگی اور اہمیت کو محسوس کروا سکے۔ اگر مس عائشہ آپ میری ایٹیٹیوڈ کے بارے میں جانتی ہیں تو یہ بھی جانتی ہوں گی کہ ACP شاہمیر ملک دوسروں کو سمجھنے کی صلاحیت ضرورت سے کچھ زیادہ رکھتا ہے۔ شاہمیر نے یہ الفاظ بغیر کسی ہچکچاہٹ کے کہے۔ اس کا لہجہ صاف اور پراعتماد تھا۔ وہ جانتا تھا کہ عائشہ کو اس کی شخصیت کی گہرائی کا علم ہے اور اسی لیے اس نے یہ بات اسی تنقید کے طور پر نہیں کی بلکہ اپنے مزاج کی ایک حصے کے طور پر کہی ہے۔ اس کے چہرے پر ایک سنجیدہ مگر تحمل آمیز مسکراہٹ آئی تھی اور پھر وہ بغیر کسی مزید بات کے دروازے کی طرف بڑھ گیا تھا۔ وہ اپنی گاڑی میں بیٹھتے ہی وہاں سے نکل چکا تھا، مگر اس کے دماغ میں مسلسل عائشہ کی باتیں چل رہی تھی۔ وہ سوچ رہا تھا، اس میں عجیب کیا ہے؟ کیوں وہ اس کی توجہ حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئی تھی؟ ایک سوال تھا جو اسے تنگ کر رہا تھا، مگر وہ اپنے دماغ سے جھٹکنے کی کوشش کر رہا تھا۔ گاڑی کی سپیڈ بڑھا کر اس نے خود کو ان خیالات سے آزاد کرنے کی کوشش کی، مگر عائشہ کا انداز اور اس کی موجودگی بار بار ذہن میں آ رہا تھا۔ وہ کچھ دیر کے لیے خاموش ہو گیا، اس نے گہری سانس لی اور پھر اپنی توجہ مکمل طور پر سڑک پر مرکوز کر لی۔ ڈائم شرمندہ تھا اپنے بابا کے سمجھانے کے بعد اسے آیت کے ساتھ اپنی بدتمیزی کا شدت سے احساس ہو رہا تھا۔ یہ پہلی بار تھا اس نے ایسا رویہ اختیار کیا تھا اور شاید اسی لیے یہ احساس اس کے دل کو بوجھل کر رہا تھا۔ رحمان شاہ نے اسے محبت اور سمجھداری سے سمجھایا۔ اس کے لہجے کی نرمی اور باتوں کی گہرائی نے رائن کے دل پر گہرا اثر ڈالا تھا۔ وہ جان گیا تھا کہ اس نے نہ صرف آیت کو تکلیف دی بلکہ اپنے بابا کی عزت اور اعتماد کو بھی ٹھیس پہنچائی ہے۔ اس کا چھوٹا سا دل اور دماغ جہاں تک سوچ سکتا تھا اسے اپنی غلطی کا بہت اچھی طرح سے احساس ہو چکا تھا۔ اپنے بابا کے سمجھانے کے بعد اس کے قدم آیت کی طرف بڑھ گئے۔ اپنے روم سے نکل کر وہ اپنے بابا کے روم میں آ چکا تھا۔ سامنے ہی میرب آیت کو گود میں بٹھائے چھوٹی چھوٹی پیار بھری باتیں کر رہی تھی۔ ایک بار پھر رائن کے دل نے جلیسی کی شدت کو گہرائی سے محسوس کیا، کیونکہ وہ اپنی ماں کو کسی کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا تھا۔ یہ اس کی زندگی کی ایک بڑی حقیقت تھی، مگر وہ دوسرے ہی لمحے اپنے بابا کی سمجھائی ہوئی ساری باتیں پھر سے یاد آنے لگی۔ وہ کچھ دیر کے لیے دروازے پر رکا، پھر اپنے دماغ سے جلسی والی فیلنگ کو نکالتے ہوئے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا ہوا میرب اور آیت کے قریب آ کر کھڑا ہو گیا۔ اس کی آنکھوں میں شرمندگی تھی۔ سوری، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اس نے نظر چکا کر شرمندہ انداز سے کہا۔ اس کے لہجے میں وہ سچائی تھی جو تربیت یافتہ دل سے نکلتی ہے۔ آخر وہ رحمان شاہ کا بیٹا تھا۔ اپنے والدین کی عزت اور دوسروں کے احترام کا جذبہ اس کی ذات کا حصہ تھا۔ آیت کے ساتھ مس بہیو کی وجہ سے صرف اس کی ماں کی محبت تھی۔ وہ اپنی ماں کو ہر بچے کی طرح کسی کے ساتھ نہیں باندھ سکتا تھا، جو کہ نیچرل چیز تھی۔ اس کی جگہ کوئی بھی بچہ ہوتا تو شاید یہی کرتا۔ کوئی بات نہیں، رائن کے سوری کہنے پر آیت نے معصومیت سے اس کی معذرت کو قبول کر لی تھی۔ وہ رائن کے سوری کہنے پر مسکرا دی تھی۔ اس لمحے رائن نے سکون محسوس کیا، جیسے اس کے دل پر رکھا ہوا بوجھ ہلکا ہو۔ رحمان شاہ رائن کے پیچھے آ کر دونوں ہاتھ کمر پر باندھ رکھے ہوئے اطمینان سے کھڑا تھا۔ اسے یقین تھا کہ اس کا بیٹا ساری بات سمجھ چکا ہے، اب وہ آیت کا دل نہیں دکھائے گا۔ اسے اپنی تربیت اور اپنے خون پر یقین تھا۔ یہ میرب اور رحمان شاہ کی محبت اور پرورش کا اثر تھا کہ 2 سال تک رائن ان سے دور رہا، مگر پھر بھی اس کی تربیت میں کوئی فرق نہیں آیا تھا۔ تربیت اگر آپ کے خون میں شامل ہو تو حالات، وقت اور دوریاں کوئی فرق پیدا نہیں کرتی۔ یہ بات رائن کو دیکھ کر درست لگ رہی تھی
آیت بیٹی، یہ آپ کے بڑے بھائی ہیں، یہ ہمیشہ آپ کا خیال رکھیں گے، آپ کو پروٹیکٹ کریں گے، آپ کو ان سے ڈرنا نہیں ہے، رومان شاہ نے نہایت پیار اور نرمی سے کہا۔ آیت اپنے چھوٹے سے ذہن میں ان کے الفاظ کو سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ رومان شاہ کے لہجے کی محبت اور آنکھوں کی شفقت نے آیت کے چہرے پر چھوٹی سی مسکراہٹ بکھیر دی تھی۔ رائن، جو تھوڑی دیر پہلے تک شرمندگی کی کیفیت میں تھا، آیت کی مسکراہٹ دیکھ کر تھوڑا مطمئن ہو گیا۔ وہ خاموشی سے کھڑا رہا، اپنے بابا کی باتوں کو پوری طرح سے سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ بڑے بھائی کا مطلب ہے آپ کا محافظ، آپ کا ساتھی، رومان شاہ نے رائن کی طرف دیکھتے ہوئے مضبوط مگر شفقت بھرے لہجے میں کہا۔ رومان شاہ کے الفاظ دونوں بچوں کے دلوں میں محبت کا بیج بو رہے تھے۔ یہ منظر نہایت خوبصورت تھا، ایک جانب باپ کی شفقت اور محبت، دوسری جانب دو بچوں کے درمیان پیدا ہونے والا وہ نازک سا رشتہ جو وقت کے ساتھ ساتھ مضبوط اور خوبصورت ہونے کے امکانات نظر آ رہے ہیں۔ رومان شاہ نے ایک گہری سانس کے لے کر میرت کی طرف محبت بھری نظر ڈالی۔ یہ لمحہ اس کے دل کو سکون بخش رہا تھا۔ اس نے آہستہ سے قدم بڑھائے اور میرت کے قریب جا کر اپنے بچوں کے سر پر شفقت بھرا ہاتھ رکھا۔ تمہارے بغیر یہ خوشیاں ادھوری ہیں، تم سے سب مکمل ہے جانے شاہ، وہ دھیمی آواز میں بولا، جیسے دل کی گہرائیوں سے کوئی راز ظاہر کر رہا ہو۔ میرت کی آنکھوں میں خوشی کے آنسو چمکنے لگے۔ اس نے مسکراتے ہوئے سر ہلایا اور دل میں خدا کا شکر ادا کیا۔ اس نے اسے اتنا خوش نصیب بنایا۔ کمرے میں سکون اور محبت کا ایک ایسا حالہ تھا جو ان کی چھوٹی سی دنیا کو مکمل کر رہا تھا۔ منہا کمرے میں بے چینی سے چکر کاٹ رہی تھی۔ اس کے چہرے پر غصے کی شدت اور آنکھوں میں بے چینی کی گہرائی صاف جھلک رہی تھی۔ کیا سمجھتی ہے خود کو وہ؟ کس انداز سے میر سے بات کر رہی تھی؟ مرحا نے غصے سے بڑبڑاتے ہوئے خود سے کہا۔ وہ ایسے میرے میر کو دیکھ رہی تھی جیسے وہ اپنا سمجھتی ہو۔ میں اس لڑکی کا سر پھاڑ دوں گی۔ اس کے قدم بے ترتیبی سے کمرے میں ادھر ادھر پڑ رہے تھے اور ہاتھوں میں تھاما ہوا فون مسلسل کانپ رہا تھا۔ وہ بار بار شاہمیر کا نمبر ڈائل کر رہی تھی، مگر دوسری طرف سے شاہمیر مسلسل فون کاٹ رہا تھا۔ شاہمیر، وہ بے بسی سے غصے سے تقریباً چیخ پڑی تھی، تم میرا فون کیوں نہیں اٹھا رہے؟ آخر کیا چل رہا ہے؟ جب سے ویڈیو کال پر اس نے شاہمیر کو عائشہ کے ساتھ دیکھا تھا، اس کے دل و دماغ میں طوفان برپا ہو گیا تھا۔ عائشہ کی ہنسی، اس کے لہجے کی بے تکلفی اور اس کا شاہمیر کی طرف دیکھنے کا انداز، یہ سب مرحا کو لمحہ بلمحہ مزید مشتعل کر رہا تھا۔ جبکہ مرحا جانتی تھی کہ یہ میر تو ویڈیو کال بند کرتے وقت آفس سے نکل رہا تھا، مگر وہ اپنے دل کے ہاتھوں مجبور ہوئی عائشہ۔ اس نے عائشہ کا نام یوں لیا جیسے وہ اپنے غصے کی شدت کو قابو کرنے کی ناکام کوشش کر رہی ہو۔ میر صرف میرا ہے، اس کے قریب آنے کی جرات بھی نہ کرنا۔ مرحا کے دل میں بے چینی اور غصے کے ایک دوسرے سے الجھ رہے تھے۔ وہ اندر سے ٹوٹ رہی تھی۔ کمرے میں سناٹا تھا، مگر اس کے اندر کا طوفان خاموشی توڑنے پر تلا ہوا تھا۔ وہ فون بند کرتے ہوئے پلنگ پر بیٹھ گئی، گہری سانس لی اور سر تھام لیا۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ کیا میر واپس اس لڑکی سے بات کرنے تو نہیں چلے گئے؟ آنکھوں میں نمی لیے خود سے دھیرے دھیرے کہا، نہیں مرحا، تم پاگل ہو۔ مرحا نے خود سے کہا، میر پر شک؟ نہیں، میں اپنے میر پر کبھی شک نہیں کر سکتی۔ اس کا دل تیز دھڑک رہا تھا۔ وہ سوچ رہی تھی، میر مجھ سے محبت کرتے ہیں اور وہ کسی لڑکی سے ایسی بات نہیں کریں گے۔ عائشہ کا چہرہ ذہن میں آیا، اس کا انداز، لباس اور بولڈ پن، یہ سب مجھے پسند نہیں آیا۔ میر ایک سرکاری آفیسر ہے اور اس لڑکی کے ساتھ کام کرنا اس کی مجبوری ہو سکتی ہے۔ ویسے بھی میر نے تو اس کے ساتھ تکلف سے بات نہیں کی، وہ لڑکی ہی بے تکلف لگتی ہے، مرحا نے دل میں کہا۔ وہ سوچ رہی تھی، میر آپ پر مجھے خود سے بھی زیادہ بھروسہ ہے، بس اس لڑکی کا انداز مجھے برا لگا۔ میں اس لڑکی پر یقین نہیں کر سکتی۔ مرحا یقین کر چکی تھی کہ وہ اپنی محبت پر کبھی شک نہیں کرے گی۔ شاہمیر دروازے کے سامنے کھڑا تھا، اس کی نظریں سوات کی خوبصورت وادی کی طرف متوجہ تھی، جہاں پہاڑوں کے درمیان بسے درخت ہوا کے جھونکوں میں رقص کر رہے تھے۔ شام کی روشنی میں یہ منظر اور بھی دلکش لگ رہا تھا، مگر اس کے دلکش منظر کے باوجود اس کی نظریں کچھ اور ہی تلاش کر رہی تھی۔ وہ اندر سے بے سکون تھا اور اس کی بے سکونی کی وجہ مرحا تھی، اور وہ جانتا تھا کہ آج اسے کئی سوالوں کے جواب دینے ہوں گے۔ اس کے دل میں ایک خاص بے چینی تھی۔ وہ اپنی مرحا کو بہت اچھی طرح سے جانتا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس لڑکی کا انداز، اس کی بے تکلفی والی باتیں اور اس کا لباس مرحا کے دل میں سوات والا طوفان برپا کر چکے ہیں۔ وہ مرحا کی بے چینی کو سمجھتا تھا۔ شاہمیر کی محبت مرحا کی جاگیر تھی۔ وہ اپنی جاگیر پر کسی کی بے تکلف نظریں مرحا کی کبھی برداشت نہیں کر سکتی۔ یہ بات شاہمیر سے بڑھ کر اور کون جان سکتا تھا؟ مرحا اور اس کی بے چینی کے بارے میں سوچتے ہوئے اس نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ شاہمیر فل یونیفارم میں تھا، اس کی وردی میں ایک خاص وقار تھا جس کی شخصیت پرکشش بنا رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں اپنے وطن کے لیے ذمہ داری اور عزت کا تاثر تھا۔ اس لڑکی کے ساتھ کام کرنا اس کی مجبوری تھی، مگر دل میں ایک بوجھ تھا، کیونکہ وہ اپنی مرحا کو پریشان نہیں دیکھ سکتا تھا، اور اس لڑکی کا لائف انداز دیکھ کر مرحا کے دل پر کیا گزر رہی ہوگی یہ بات وہ جانتا تھا۔ دروازہ نہ کھلنے پر ایک بار پھر سے اس نے دروازے کو کھٹکھٹایا اور ڈور بیل پھر سے بجائی تھی۔ اس کا پورا وجود تھکا تھکا سا لگ رہا تھا۔ وہ پھر سے بیل بجانے ہی والا تھا کہ دروازہ کھل گیا۔ جیسے ہی دروازہ کھلا، اس کی نظر
اس کی نظر مرحا پر پڑی، جس کی آنکھوں میں بے شمار سوالات اور بے چینی تھی۔ اس کی آنکھوں سے نظر آ رہا تھا کہ وہ رو کر آئی ہے۔ شاہمیر نے ایک گہری سانس لی اور قدم آگے بڑھائے۔ وہ دروازہ کھولتے انہیں قدموں سے واپس پلٹ گئی تھی۔ وہ خاموش قدموں سے اندر داخل ہوا اور دروازہ آہستہ سے بند کر دیا۔ مرحا کے تاثرات پر اسے کوئی حیرت نہیں ہوئی تھی، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ حالات کچھ اس طرح کے ہی ہوں گے، لیکن مرحا کی آنکھوں میں موجود آنسو اور غم کی گہرائی نے اس کا دل بےحد تکلیف سے بھر دیا تھا۔ وہ جو ہمیشہ مرحا کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھنا چاہتا تھا، آج اس کی آنکھوں میں دکھ اور بے بسی کا عکس تھا۔ شاہمیر سیدھا مرحا کے پیچھے اپنے کمرے میں آیا، جہاں وہ خاموشی سے بیڈ پر بیٹھ گئی تھی۔ اس کا چہرہ غم اور بے چینی سے بھرا ہوا تھا اور آنکھوں میں ٹوٹے ہوئے جذبات کی گہرائی تھی۔ شاہمیر نے دروازہ بند کیا اور ایک لمحے کے لیے وہاں کھڑا ہو گیا، جیسے وہ خود کو تیار کر رہا ہو کہ وہ اس خاموشی میں کیا کہے گا۔ پھر آہستہ سے قدم بڑھاتے وہ مرحا کے قریب بیڈ پر بیٹھ گیا۔ دونوں کے درمیان کوئی لفظ نہیں تھا، بس دلوں میں سوالات تھے جو خاموشی سے ایک دوسرے سے ٹکرا رہے تھے۔ اس کی نظریں مرحا کے اداس چہرے پر مرکوز تھیں۔ تو جانتا تھا کہ مرحا کا دل بے چین ہے۔ وہ اس بے چینی کو دور کرنا چاہتا تھا۔ کچھ دیر خاموشی سے قریب بیٹھا، مرحا کی حالت کو محسوس کر رہا تھا۔ مرحا، اس کی آواز میں گہری نرمی تھی۔ اس نے آہستہ سے مرحا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیا، اس کی آنکھوں میں دیکھا۔ وہ خاموشی سے نظریں دوسری جانب پھیر گئی۔ میری جان، اتنی ناراضگی کہ میری طرف دیکھنا بھی گوارا نہیں ہے۔ مجھے پتا ہے کہ تمہارے دل میں سوالات ہیں، تمہاری آنکھوں میں جو بے چینی ہے وہ مجھے نظر آ رہی ہے۔ مرحا کے ہاتھ پر اپنے ہاتھ کی گرفت مضبوط کرتے ہوئے نرمی سے بول رہا تھا۔ تمہیں بے چین ہونے کی ضرورت نہیں ہے میری جان، میر تمہارا ہے اور ہمیشہ تمہارا ہی رہے گا۔ پہلے یہ بتائیں، آپ نے میری ویڈیو کال کیوں کاٹی اور پھر میرا فون کیوں نہیں اٹھایا؟ خاموشی توڑتے ہوئے مرحا کی آواز میں کمرے میں گونج اٹھی تھی۔ شاہمیر مسکرا دیا۔ میری جان، ویڈیو کال اس لیے بند کی تھی کہ تمہیں اس لڑکی کی وجہ سے مزید ٹینشن نہ ہو، اور راستے میں کال اس لیے نہیں اٹھائی کہ تمہارے غصے سے مجھے ڈر لگتا ہے۔ میں نے سوچا روبرو ہو کر سارے سوالوں کے جوابات دوں گا۔ آپ اتنا مجھ سے ڈرتے نہیں ہیں جتنا ظاہر کرتے ہیں۔ وہ چھوٹی سی ناک سکوڑتے ہوئے اور نم آنکھوں سے بولی، جب کسی سے پیار کیا جاتا ہے تو ڈر ضروری نہیں ہوتا۔ اگر تمہیں لگتا ہے کہ میں تم سے نہیں ڈرتا تو پھر یہ بھی کہہ دو کہ میں تم سے پیار نہیں کرتا۔ وہ مسکراتے ہوئے مرحا کے گرد بازو رکھتے ہوئے اسے اپنے قریب کھینچتے ہوئے بولا، پیار کرتے ہیں جانتی ہوں، اور مجھے آپ کے پیار پر شک نہیں ہے، لیکن آپ نے میرا فون نہ اٹھا کر مجھے بہت اپسیٹ کیا ہے۔ میں بہت پریشان تھی اور اس وقت مجھے آپ پر واقعی غصہ آ رہا تھا۔ مرحا کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ کیا مجھے سوری کہنا پڑے گا تبھی معافی ملے گی، یا پھر کوئی اور طریقہ ہے؟ وہ پیار سے مرحا کے گال پر اپنی داڑھی والے گال کو رگڑتے ہوئے بولا، ایسے مت کیا کریں، مجھے آپ کی اس سخت داڑھی سے چبھن محسوس ہوتی ہے۔ وہ جھنجھلا کر بولی۔ داڑھی کی چبھن سے مرحا کے لبوں سے سیخ کی آواز نکلی تھی۔ میں کیا کروں؟ اگر چبھن محسوس ہوتی ہو تو، مگر تمہاری نرم گالوں سے اپنے گال لگانے میں مجھے تو سکون ملتا ہے۔ مجھے اس وقت آپ کو سکون نہیں دینا۔ آپ مجھے بتائیں، وہ لڑکی آپ کے پولیس اسٹیشن میں کیوں آئی تھی؟ کیا وہ آپ کے ساتھ کام کرنے والی ہے؟ وہ جھنجھلا کر تھوڑا سا دور ہوتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ شاہمیر کو مرحا کا دور ہونا اچھا نہیں لگا تھا۔ شاہمیر نے مرحا کی کمر پر مضبوطی سے ہاتھ رکھا اور اپنے قریب واپس کھینچ لیا۔ جیسے ہی شاہمیر کا جسم مرحا کے قریب آیا، وہ بے اختیار روسی ہو گئی تھی۔ اس کا دل تیز دھڑک رہا تھا اور ذہن میں بے شمار خیالات گھوم رہے تھے جنہیں وہ سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ تم میرے قریب ہی رہو ورنہ کوئی جواب نہیں دوں گا۔ شاہمیر نے تھوڑی غصے کی جھلک ظاہر کی تھی۔ اس کے الفاظوں میں کچھ ایسا تھا جس کے جذبات کو بیان کر رہا تھا۔ آپ مجھ پر غصہ کر رہے ہیں؟ شاہمیر کے ذرا سی سختی دکھانے پر مرحا کی آنکھوں سے آنسو موسلا دھار کی طرح بہنے لگے تھے۔ تمہیں جو بھی کہنا ہے کہو، تمہارا غصہ اور ناراضگی سر آنکھوں پر ہے۔ تمہارے ہر سوال کا جواب دوں گا اور تم پر غصہ کرنے کا تو سوال ہی نہیں اٹھتا۔ مگر میری جان، دوبارہ مجھے جھٹک کر دور کرنے کی کوشش مت کرنا۔ میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، تم جانتی ہو نا۔ شاہمیر کا انداز نرم اور پر محبت تھا۔ اس کی آواز میں خاص شدت تھی جو دل کی گہرائیوں سے نکل کر مرحا تک پہنچ رہی تھی۔ وہ اسے اپنے قریب کرتا ہوا پوری توجہ اور محبت سے بات کر رہا تھا۔ ہر لفظ اس کی محبت کا اقرار کر رہا تھا۔ تو پھر جواب دیں اور بتائیں کہ وہ لڑکی آپ کے ساتھ کام کرے گی؟ وہ معصوم بچے کی طرح روتے ہوئے پوچھ رہی تھی۔ اب تک یہ فیصلہ نہیں ہوا تھا کہ وہ میرے ساتھ کام کرے گی یا نہیں، لیکن اگر مجھے اس کے ساتھ کام کرنا پڑا تو وہ میری جان کی میری مجبوری ہوگی، ورنہ وہ لڑکی مجھے ایک آنکھ نہیں بھاتی۔ اور میری جان، تم اتنی انسیکیور کیوں ہو؟ کیا تمہیں اپنے میر پر یقین نہیں ہے؟ وہ پیار سے مرحا کے پنکھڑیوں کو لبوں سے چھوتے ہوئے نرمی سے بولا۔ میر کے لبوں کا لمس مرحا کے دل میں ایک نرم سی لہر چھوڑ گیا تھا۔ وہ بے اختیار اس کے قریب ہوئی اور جیسے اس کے لمس نے اس سے اپنی حقیقت کا احساس دلایا ہو۔ مرحا کے اندر کی بے ترتیبی شاہمیر کے لبوں پر ایک مسکراہٹ لے آئی تھی۔ اس کی غیر واضح حالت کو سمجھ گیا تھا۔ میر، مجھے آپ پر پورا یقین ہے، مگر مجھے اس لڑکی پر یقین نہیں ہے۔ وہ آپ کو بہت الگ انداز سے دیکھ رہی تھی۔ میر، میں آپ کو کھونا نہیں چاہتی۔
आप मेरे हो, हमेशा मेरे रहोगे। अगर आप मुझसे दूर हुए तो मैं मर जाऊंगी। वो शिद्दत से शाहमीर के सीने से लगी हुई बोल रही थी। इस जैसी 10 भी आ जाए तो मीर को तुमसे दूर नहीं कर सकती। क्या तुम मेरी मोहब्बत को इतना कमजोर समझती हो मेरी जान? शाहमीर ने गहरी नजरों से मिरहा को देखा। उसके लहजे में शिद्दत थी। इसे बेड पर नरमी से लिटाते हुए इसके चेहरे पर चेहरा चुकाए हुए था। खबरदार, अगर तुमने दोबारा मरने की बात की तो। शाहमीर ने मिरहा के चेहरे को बेतहाशा चूमते हुए इसकी आवाज में मोहब्बत की शिद्दत और गुस्से का इम्तिजाज था। तुम्हारी जिंदगी मेरी जिंदगी का हिस्सा है, और अगर तुम और मेरी जान तुमसे दूर होने का सोच भी नहीं सकता। मीर, मुझे इस लड़की की आंखों में एक अजीब सी वहशत नजर आ रही थी। आप इससे दूर रहें, बस काम से काम रखिएगा। मीर ने इसके लबों पर उंगली रखते हुए इसे खामोश होने का इशारा किया। मेरी जान, बस करो। इसका जिक्र हमारे दरमियान नहीं होना चाहिए। तुम हो, मैं हूँ, हमारे बच्चे हैं, और शाहमीर की जिंदगी में किसी और के लिए जगह नहीं है। मगर मीर, मिर्हा ने कुछ कहना चाहा, लेकिन मीर ने इसके लबों पर उंगली रखते हुए खामोश करवा दिया। अगर मगर कि हमारी जिंदगी में कोई गुंजाइश नहीं है। क्या तुम शाहमीर के इश्क में उससे मुतमईन नहीं हो? मेरी गुर्बत के गहरे रंगों में तुम्हें किसी और को सोचने की फुर्सत कैसे मिल रही है? शाहमीर ने मिरहा की गर्दन पर पूरी शिद्दत से लब रखते हुए नरम गरम लफ्जों की हरारत छोड़ी थी। मिरहा के पूरे वजूद में मीर के लबों की मीठी हरारत की लहर दौड़ गई थी। मेरे लिए तुम सब कुछ हो। तुम्हारी हर सांस मेरी जिंदगी की हकीकत छुपी हुई है। वो नर्म आवाज में सरगोशियों में बोल रहा था। शाहमीर मिरहा को अपनी मजबूत बाहों में समेटते हुए इसके होठों पर बेशुमार मोहब्बत भरे बोसे दे रहा था। लबों की हरारत की तपिश से इसके नाजुक वजूद को जला रहा था। इसकी गुर्बत में गम, खुशी और शिद्दत की ऐसी लहर थी कि इसने दोनों को एक दूसरे में डुबा दिया था। तुम्हारी गुर्बत मेरी जिंदगी है, इसकी आवाज में जज्बों की शिद्दत थी। तुम्हारे बगैर मेरी दुनिया में कुछ नहीं। सॉरी। किस लिए मैंने आपको परेशान किया? वो शर्मिंदा से अंदाज में बोली थी। कोई बात नहीं, मैं अपना बदला लेना खूब जानता हूँ। शाहमीर के लहजे में खुमारी के गहरे रंग वाजे थे। मीर मीर ने इसके धड़कनों पर हाथ रखते हुए झुक कर आहिस्ता से मिरहा के नर्म लबों पर बोसा दिया। इसके बोसे की हरारत मिरहा के अंदर सनसनाहट की लहरें दौड़ा गई। वो बेखुदी से इसकी गिरफ्त में खुद को सौंपने लगी। मीर का अंदाज बहुत नरम था। इसकी मोहब्बत की शिद्दत मिरहा को कतरा कतरा पिघला रही थी। मिरहा की आंखों में बेशुमार जज्बात थे। वो अपने मीर के हर लम्स में डूबकर सब कुछ भूलती जा रही थी। इसके दिमाग में इस वक्त वो लड़की कहीं भी नहीं थी। शाहमीर की बाहों में इसका दिल बेकाबू होकर अपने मीर की गुर्बत की गवाही दे रहा था। शाहमीर की गुर्बत इसके हर दर्द को कम करती चली जा रही थी। वो मिरहा को अपनी मोहब्बत की हर लहर में मुकम्मल तौर पर समेट रहा था। मिरहा की धड़कनें तेज तेज हो रही थी। वो शाहमीर की मोहब्बत में खुद को घिरा हुआ महसूस करते हुए इसकी धड़कनों में चेहरा छुपाती चली जा रही थी। शहर की मोहब्बत औरत की हर दुख का मरहम बन जाती है। ये दुनिया की हकीकत है। जब शौहर अपनी मोहब्बत से औरत को यकीन दिलाए तो औरत अपने दुखों को भुलाकर सिर्फ इसके साथ जुड़ जाती है, जैसे वो तमाम मुश्किलात और तकालीफ से आज़ाद हो गई हो। जब औरत को यह एहसास हो कि इसका शौहर हमेशा इसके साथ है तो वह हर चैलेंज का मुकाबला करती है, क्योंकि इसकी मोहब्बत में वो ऐसी ताकत को महसूस करती है जैसे हर तकलीफ को शिकस्त देने की हिम्मत देती है। यही वो लम्हा होता है जब मोहब्बत वाकई अपनी तमाम तर शिद्दतों में अपने मुकम्मल तौर पर इजहार पाती है, और वह दोनों के दरमियान एक अटूट रिश्ता कायम हो जाता है। इस्तांबुल के सर्द दिसंबर के मौसम में शहर बर्फ की हल्की तह से ढका हुआ था। ठंडी हवाएं गलियों में सरसराहट कर रही थीं और हर तरफ सफेद बर्फ की चमक फैली हुई थी। नीली मस्जिद और आया सोफिया की इमारत बर्फ से ढकी हुई थी, और इनके गिर्द रंगीन लाइट्स ने माहौल को और भी दिलकश बना दिया था। शहर का हर गोशा सर्दी और मोहब्बत की एक खास फिजा से भरपूर था। नुमान शाह ने मीरब और अपने दोनों बच्चों को तुर्की की तारीख शहर इस्तांबुल में एक मुकम्मल दिन गुजारा था। बच्चों के शहर के मशहूर तारीखी मकामात दिखाए, जहाँ कदीम अमारात और अजायब घर थे जो तारीख की गहरी गवाही देते थे। शाह अपने दोनों बच्चों और मीरब को तुर्की के मशहूर खाने चखाने के लिए इस्तांबुल के एक मशहूर होटल मोमता में लेकर गया था। ये होटल अपनी लजीज तर खानों और खूबसूरत माहौल के लिए मशहूर था, जहाँ की खासियत कबाब और बकावला थी। तुर्किश खानों का टेस्ट थोड़ा अलग होता है, इसलिए मीरब को तो पाकिस्तानी खाना ही खाना था। इसलिए शाह इसे होटल बेस्ड तुर्किश एंड पाकिस्तान रेस्टोरेंट में लेकर गया था, जहाँ पर पाकिस्तानी खाने बआसानी मिल सकते थे। खाने के बाद वो साहिल समंदर पर पहुंचे, जहाँ सर्द हवाओं के साथ समंदर की लहरें शोर मचाती हुई साहिल तक आ रही थी। दोनों बच्चे बहुत खुश थे। आयत कुछ ही दिनों में राइम से एक घुल मिल गई थी। बच्चे खेलना चाहते थे, जबकि मीरा पता नहीं क्यों अनजाने से खौफ में घिरी हुई थी। वो बच्चों को जाने नहीं दे रही थी। प्लीज मामा, मैं आयत के साथ खेलना चाहता हूँ।
رائم نے ناراض سا منہ بنا کر کہا کیونکہ وہ کتنی بار میرب سے پوچھ چکا تھا لیکن میرب اجازت نہیں دے رہی تھی۔ رائم پلیز آپ لوگ ہمارے ساتھ رہو، نہیں کھیلنا۔ میرب نے صاف انکار کر دیا۔ رائم بیٹا آپ آیت کے ساتھ کھیلیں مگر وہ دور نہیں جانا۔ نعمان شاہ نے بچوں کو کھیلنے کی اجازت دی تو بچوں کے چہرے پر چمک آ گئی تھی مگر میرب کا چہرہ پہلے سے بھی مرجھا گیا تھا۔ شاہ نے میرب کا ہاتھ تھام کر ساحل پر چلنے لگا۔ اس کے چہرے پر انجانے خوف کو شاہ دیکھ رہا تھا۔ شاہ پلیز آپ نے بچوں کو کیوں دور کھیلنے کو کہا؟ میرب تمہارے دماغ میں کیا چل رہا ہے؟ میں وضاحت سننا چاہتا ہوں۔ کچھ بھی نہیں، بس میں چاہتی ہوں کہ بچوں کو اپنے قریب رکھوں اور ہم سب آپ کے بے حد قریب ہوں، ہم آپ سے ایک سیکنڈ کے لیے بھی دور نہ ہو۔ میرب اس لمحے میں تمہاری باتوں میں ایک عجیب سے ڈر کی جھلک دکھائی دے رہی ہے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے، میرب نے نظریں جھکاتے ہوئے کہا۔ نعمان شاہ نے گہری نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا میں بے وقوف نہیں ہوں میرب، اگر تم نہیں بتانا چاہتی تو میں خود بتا دیتا ہوں کہ تمہارے اندر کس طرح کا خوف طوفان میں چل رہا ہے۔ جب آپ سب کچھ جانتے ہیں تو پھر کیوں سمجھ نہیں پا رہے کہ میں بچوں کو خود سے دور نہیں کرنا چاہتی اور نہ ہی ہم آپ سے دور ہونا چاہتے ہیں؟ وہ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے گویا دل کی گہرائیوں سے بول رہی تھی۔ اس کی نظریں مسلسل بچوں پر مرکوز تھی، جیسے وہ انہیں کسی خوف یا پریشانی سے بچانا چاہتی ہوں۔ میں تمہارے ڈر کو سمجھتا ہوں مگر میرب تمہارے اس ڈر میں رومان شاہ کی ہار چھپی ہوئی ہے۔ تمہیں آج بھی وہ سب کچھ یاد ہے جب میں اپنے بیٹے کی حفاظت نہیں کر سکا تھا؟ تم اس وقت کو نہ بھولی ہو، شاید کبھی بھولنا چاہتی ہو۔ تمہارا ڈر صاف طور پر یہ ظاہر کر رہا ہے کہ تمہاری نظروں میں میں کمزور، بے بس اور لاچار ہوں۔ تمہیں آج بھی یہ لگتا ہے کہ میں اپنی اولاد کی حفاظت نہیں کر سکتا۔ تمہارا یہ سوچنا میرے لیے شرمندگی اور دکھ کا باعث ہے۔ مجھے افسوس ہے کہ میں اپنی بیوی کو اپنے تحفظ کا احساس نہیں دے پایا۔ رومان شائستہ مگر سخت لہجے میں چہرے پر گہری اداسی اور دکھ کے ساتھ یہ سب کہہ رہا تھا۔ بچے کچھ ہی دوری پر فٹ بال سے کھیل رہے تھے۔ شاہ آپ مجھے غلط سمجھ رہے ہیں، ایسا کچھ نہیں ہے، میرب نے وضاحت دیتے ہوئے شرمندگی سے کہا۔ جانے شاہ ایسا ہی ہے، بچہ نہیں ہوں نہ ہی بے وقوف ہو۔ تمہارے اندر کا ڈر اور تمہارے چہرے پر بکھری ہوئی ویرانی مجھے یہ سمجھانے کے لیے کافی ہے کہ تم مجھے کمزور سمجھتی ہو اور میں تم لوگوں کی حفاظت نہیں کر سکتا۔ اگر ایسا نہیں ہوتا تو تم یوں ڈرتی؟ کیا تمہیں چاروں اطراف میں کھڑے ہوئے ہمارے گارڈز نظر نہیں آ رہے؟ میرب کی نظریں اس کی طرف اٹھی تھی اور اس کے چہرے پر گہری سوچ کی لکیریں ابھری۔ شاہ مجھے آپ کی طاقت، محبت اور حفاظت پر کوئی شک نہیں، آپ مجھے غلط سمجھ رہے ہیں۔ شاہ نے بات کرتے ہوئے ناراضگی سے اپنا ہاتھ میرب سے چھڑا لیا تھا لیکن میرب نے محبت سے اس کا ہاتھ دوبارہ اپنے ہاتھ میں پکڑتے ہوئے کہا نہیں جانے شاہ، میں تمہیں غلط نہیں سمجھ رہا۔ جس کو جس بات کو جس رویے سے جس رویے سے بھی دیکھو یا سوچو، نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ تمہیں اپنے شاہ پر یقین نہیں ہے۔ رومان شاہ کی آواز میں دل کی گہرائیوں سے دکھ اور مایوسی تھی۔ وہ واقعی یہ بات دل سے محسوس کر رہا تھا۔ شاہ پلیز میری بات تو سنیں، میرا پلیز صفائی مت دینا۔ تم اچھی طرح جانتی ہو کہ تمہارے دل کی بات کو سمجھنے کے لیے مجھے الفاظوں کی ضرورت نہیں ہوتی۔ رومان شاہ نے میرب کی بات بیچ میں ہی کاٹتے ہوئے کہا جھوٹی تسلیاں اور صفائیاں دے کر تم مجھے غلط نہیں ٹھہرا سکتے۔ اس کی آواز میں غصے کی ایک تیز لہر تھی جس کو سمجھتے ہوئے میرب خاموش ہو گئی تھی۔ شاہ کا چہرہ غصے کی شدت کو مضبط کرتے ہوئے سرخ ہونے لگا تھا۔ مت بھولو کہ میں تمہیں تم سے زیادہ جانتا ہوں، رومان شاہ نے مضبوط لہجے میں کہا اور اپنی جانب شاہ کی ہر سوچ اور احساس کو اچھی طرح سے سمجھتا تھا۔ شاہ کی محبت میں میرب بہت کچھ بول سکتی تھی مگر شاہ کے غصے کے آگے ٹکنا میرب کے بس کی بات نہیں تھی۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ شاہ کا غصہ اتنا شدید ہے کہ اس کے سامنے کچھ کہنا بے سود ہوگا اور وہ جانتی تھی کہ اس لمحے میں خاموش رہنا ہی بہتر ہے۔ شاہ کا موڈ سخت خراب ہو چکا تھا، میرب پوری طرح سے خاموشی اختیار کیے ہوئی تھی، شاہ کے ساتھ چل رہی تھی۔ رومان شاہ کو ایسا غصہ بہت کم آتا تھا اور وہ میرب پر تو وہ کبھی ایسا غصہ نہیں تھا مگر آج اس کے اندر کے جذبات صاف ظاہر ہو رہے تھے جن کو شاہ سنبھال نہیں پا رہا تھا۔ اسے میرب کی آنکھوں میں دکھائی دینے والے ڈر نے اندر سے جھنجھوڑ رکھ دیا تھا۔ شاہ یہ بات برداشت نہیں کر پا رہا تھا کہ اس کے ہوتے ہوئے میرب کی آنکھوں میں ڈر خوف ہو۔ وہ میرب کو ایک پرسکون تحفظ والی زندگی دینا چاہتا تھا۔ شاہ نے ایک نظر میرب پر ڈالی، پھر گارڈز کی جانب دیکھا جو بچوں کے پیچھے پیچھے چاروں اطراف پر نظر رکھے ہوئے تھے۔ بچے آرام سے فٹ بال کو ایک دوسرے کی جانب اچھالتے ہوئے کھیل رہے تھے۔ آیت اور رائم اپنی دنیا میں مست اور ان خوشی کے بھرے لمحوں کو خوب انجوائے کر رہے تھے۔ ان کو تو اندازہ بھی نہیں تھا کہ ان کے بابا کا پارا ہائی ہو چکا ہے۔ گارڈز بچوں کو گاڑی میں بٹھاؤ، شاہ کی اونچی آواز کی گونج نے گارڈز کو فوراً حرکت میں لایا تھا۔ بچے بغیر گارڈز کے کہے ہی فوراً گاڑی کی جانب بڑھنے لگے۔ آخر شیر کی دہاڑ دی اور سناٹا پورے ماحول پر چھا گیا تھا۔ میرب گارڈز اور بچوں کی موجودگی کے باوجود ہر طرف ایک سنجیدہ
खामोशी छा गई थी। शाह का गुस्सा इसकी शख्सियत का रोब और इस वक्त वाज़ेह दिखाई दे रहा था। मीरत खामोशी से इसके साथ चलते हुए गाड़ी में आकर बैठ गई। कुछ भी नहीं कहा जा सकता था, ना ही इस वक्त शाह कुछ सुनने के मूड में था। शाह का चेहरा लाल अंगारे की तरह दहक रहा था, जैसे गुस्से की लहर उसकी आंखों से फटकर बाहर आना चाहती थी। माहौल में संजीदगी और कशीदगी ने हर तरफ सकूत तारी कर दिया था। कोई भी लफ्ज़ या रद्द अमल इसके इस लम्हे की शिद्दत को कम नहीं कर सकता था। शाह का गुस्सा था, इतनी आसानी से कम नहीं हो सकता था। मीरा अब इस बात से बखूबी वाकिफ थी। इस मगरूर शहजादे का गुस्सा भी सबसे मुनफरिद था। खूबसूरत मगरूर शहजादा हमेशा की तरह गुस्से में और भी चास पे नजर लग रहा था। शाह की दीवानी हमेशा की तरह इसके पहलू में खामोश सांसें रोक के बैठी थी, मगर मोहब्बत लुटाती डरी हुई नजरें बार बार शाह के चेहरे पर जाकर रुक रही थी। वो दिल ही दिल में हमेशा इस रब की शुक्रगुजार थी जिसने रोमांचा को मीरत के मुकद्दर में लिखा था। इसका शायद ना पुरकशिश था। जितनी बार इसकी जानिब देखा जाए वो पहले से ज्यादा चास में नजर न आता था। वो अपनी गुस्ताख नजरों को रोकती भी तो कैसे। इसका गोरा चेहरा, हल्की सी दाढ़ी और आंखों में गहरी गुस्से की कैफियत जो वक्त के साथ मजीद गहरी होती जा रही थी। मीरब को चोर नजरों के बार बार शाह को देख रही थी। ऐसा नहीं था वो अपनी जान की नजरों से गाफिल था। मीरब की नजरों की तपिश शाह की अपने चेहरे पर महसूस कर रहा था। दिल की धड़कनें गवाही दे रही थी कि वो इसे देख रही है, मगर इस लम्हे में वो अपने गुस्से पर कंट्रोल नहीं कर पा रहा था। वो जितना सारा गुस्सा इसने जाहिर कर दिया था, इससे ज्यादा वो अपनी जान पर गुस्सा जाहिर भी नहीं कर सकता था। वो तो खामोशी से लम्हे का बेहतरीन हल थे। शाह का मूड सख्त खराब था। मीरब ने होटल तक का सफर खामोशी से तय किया था। होटल रूम में आते ही इसने दिल में फैसला कर लिया था, कुछ देर शाह को बुलाने से गुरेज करना बेहतर है। रुमान शाह कब कमरे में आया तो इसने चेहरे की संजीदगी और गुस्सा वाज़ेह नजर आ रहा था, मगर वो अपने जज्बात को काबू में रखने के लिए एक लम्हे के लिए रुका और फिर सीधा वॉशरूम की तरफ बढ़ गया। ये शाह की पुरानी आदत थी, जब इसे किसी बात पर शदीद गुस्सा आता था तो वो शावर लिख के जरिए खुद को पुरसुकून करने की कोशिश करता था। वॉशरूम के दरवाजे के बंद होने की आवाज़ कमरे में गूंजी और पानी की धीमी गूंज माहौल में फैल गई। ये लम्हा ना सिर्फ शाह के लिए सुकून का जरिया था, बल्कि इसकी शख्सियत को वो पहलू भी था जो गुस्से को काबू में रखने के लिए इसे हमेशा मदद देता था। मीरा बच्चों को सुलाने के लिए इनके कमरे में ले आई थी। कमरे की रोशनी मध्यम थी और रायम और आयत अपने छोटे बिस्तरों पर सुकून से जाकर लेट गए थे। हर वक्त मोहब्बत बरसाने वाला बाबा के चेहरे पर गुस्से के तासरात देखकर दोनों सहमे हुए खामोश थे, जबकि शाह ने बच्चों को कुछ नहीं कहा था। मगर शाह के चेहरे के सख्त तासुरात बच्चों पर भी असरअंदाज हो चुके थे। मामा, बाबा क्यों नाराज है? आयत ने नरमी से अपनी माँ की गोद में सर रखकर पूछा। आयत बेटा, बाबा आप लोगों से नाराज नहीं है, बाबा आपकी मामा से नाराज है, क्योंकि मामा ने बाबा का दिल दुखाया। वो नरमी से आयत के बालों में उंगलियां फेरते हुए प्यार से समझा रही थी।